बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। एपीसी के इजलास के बाद जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज का एक सख्त बयानिया सामने आया है। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का भी एक सख्त बयानिया सामने आया है। इसके बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद हम आपको मोदी सरकार की एक और ख़तरनाक साजिश के बारे में बताएंगे। आप जानते हैं कि मोदी सरकार की साजिशें हैं जिनकी वजह से आज भारत तबाही के दहाने पर खड़ा हुआ है, और ये जो साजिश है इसके बाद मोदी सरकार को और भारत को तबाही से कोई नहीं बचा सकता, और ये साजिश है गिलगित बल्तिस्तान पर हमला। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। जनरल फैज और जनरल कमर जावेद बाजवा ने एपीसी के इजलास के बाद जितने भी अपोजिशन के अरकान हैं उनको एक दो टोक और वाज़ेह पैगाम दिया है कि सियासी मामलात से पाक फौज को दूर रखा जाए। नैब, इलेक्शन कमीशन और ऐसे जितने भी इदारे हैं इनकी देखभाल हुकूमती और इंतज़ामिया की जिम्मेदारी है। पाक फौज को इन मामलात में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ना घसीटा जाए। ये एक तरह से पैगाम दिया गया है नून लीग के अरकान को कि आप पाक फौज से किसी किस्म की तवक्को ना रखें। जो आप पर करप्शन के केसेस हैं उनको आप खुद भुगतें। इसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने पार्टी क़यादत का इजलास बुलाया और उसमें मुल्की और एपीसी में होने वाले मामलात का जायज़ा लिया। इसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान का एक बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि एपीसी का इजलास मुल्की सलामती के इदारों को बदनाम करने की और कमज़ोर करने की बहुत बड़ी साजिश थी। लीबिया और इराक और शाम जैसे ममालिक की मिसालें आपके सामने हैं जो कमज़ोर फ़ौज होने की वजह से तबाही का शिकार हुए। अक़वाम मुत्तहिदा में लास्ट ईयर जो इमरान खान का खिताब हुआ था उसके बाद एक सिलसिला शुरू हुआ। आज आप भारत को देख लें, भारत तबाही के दहाने पर खड़ा हुआ है जिसकी इब्तदा उस खिताब से हुई थी जिसके बाद आलमी लेवल की तंजीमों ने भारत को, सिर्फ अमेरिका में 14 तंजीमें ऐसी हैं जिन्होंने भारत को दहशतगर्द करार दिया है, इंतहा पसंद करार दिया है, और बोला गया है कि अक़लियतों के लिए या गैर हिंदुओं के लिए भारत दुनिया की सबसे ख़तरनाक तरीन जगह भारत को करार दिया गया है। तो इमरान खान का कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीब से पहले पाक फ़ौज को बदनाम करने की भारतीय साजिश है जिसका नून लीग हिस्सा बनी है। एक बार फिर नून लीग ने भारतीय बयानिए को फ़रोग़ दिया है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज मुल्क की सलामती की ज़ामिन है। एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल लॉबी है जो पाक फ़ौज को बदनाम करने की कोशिश कर रही है ताकि पाक फ़ौज को कमज़ोर किया जा सके, और एपीसी का इजलास इसी आलमी साजिश का हिस्सा था। नवाज शरीफ की तकरीर भारतीय अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया से क्यों हूबहू मुशाबहत रखती है। हमारी फ़ौज की कुर्बानियाँ हम रायगाह जाने नहीं देंगे। आलमी ख़तरों से निमटने के अलावा जो अंदरूनी मामलात हैं, जो अंदरूनी ख़तरात हैं, और इसके अलावा कुदरती आफात तक भी हम पाक फ़ौज की राह देखते हैं और पाक फ़ौज की कुर्बानियों को हम नहीं भुला सकते। तो यह बयानिया था वज़ीर आज़म इमरान खान का। तो सवाल ये है कि नवाज शरीफ के इस बयान के बाद, नवाज शरीफ की तकरीर के बाद भारत में क्यों शादियाने बज रहे हैं, भारत क्यों इतना खुश है। जब इमरान खान की तकरीर होती है, जनरल कमर जावेद बाजवा की तकरीर होती है, तब तो भारत आग बगोला हो जाता है। लेकिन जब भी नवाज शरीफ कोई बयान देते हैं तो भारत उनकी इतनी तारीफ़ क्यों करता है। भारत पाकिस्तान का इतना खैर ख्वाह है कि वो बार बार ये कहता है कि पाकिस्तान के लिए नवाज शरीफ अच्छा है अगर पाकिस्तान तरक्की करना चाहता है। तो क्या आपको लगता है कि भारत को पाकिस्तान की तरक्की की इतनी ज़्यादा फिक्र है? ये बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह से हम मोदी के आने पर खुश हुए थे, जबकि पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा तबका मोदी के आने पर खफगी का इजहार कर रहा था। तब भी सच टीवी का यही बयानिया था कि मोदी का आना पाकिस्तान के लिए अच्छा है, क्योंकि बड़े बड़े जो तज्जिया निगार थे, जो बड़े बड़े फ़िलासफ़र्स थे, वो यही बात कर रहे थे कि मोदी अब वो सब कुछ करेगा जो पाकिस्तान या भारत का कोई भी दुश्मन भारत के खिलाफ नहीं कर सका आज तक, और वो मोदी ने करके दिखाया। मोदी एक नारा लगाकर आया था कि वो पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर को आज़ाद करवाएगा। जो आज़ाद कश्मीर है, जिसे हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं, जो पाकिस्तान के कंट्रोल में है, तो मोदी का ये नारा था कि ये उस कश्मीर को आज़ाद कराएगा।
بھارت میں کئی ایسے لوگ ہیں جن کو گلگت بلتستان کا پتہ ہی نہیں، یہ ہے کہاں پر، اس کا کلچر کیا ہے، یہاں پہ کون سی زبان بولی جاتی ہے۔ لیکن جب سے سی پیک شروع ہوا ہے، جب سے امریکہ نے بھارت کو یہ پیغام دیا ہے کہ آپ نے گلگت بلتستان کو توڑنا ہے، تب سے بھارت نے گلگت بلتستان کا موسم بھی دکھانا شروع کر دیا، گلگت بلتستان پر اپنا دعویٰ بھی بولنا شروع کر دیا اور گلگت بلتستان پر حملے کی تیاری بھی کرنا شروع کر دی۔ ایسی صورتحال میں پاکستان اور چین نے فوری طور پر لداخ میں جو کارروائی کی، چین نے جو کی، اس کے پیچھے پاکستان کا ہی ہاتھ تھا، ورنہ بھارت گلگت بلتستان پر حملہ کر چکا ہوتا۔ لیکن لداخ میں جو بھارت کو منہ کی کھانی پڑی، جو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، اب ایک بار پھر بھارت یہ پلاننگ کر رہا ہے کہ اس کا بدلہ وہ گلگت بلتستان سے لے، کیونکہ گلگت بلتستان جو ہے وہ پاکستان اور چین کو ملاتا ہے، یہ سی پیک کا گیٹ وے ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ تو بھارت یہ پلاننگ کر رہا ہے کہ وہ گلگت بلتستان پر قبضہ کر لے گا تو سی پیک ٹوٹ جائے گا اور پاکستان اور چین کی دوستی میں درمیان میں آ کر بھارت بیٹھ جائے گا، اور بھارت کو یہ لگتا ہے کہ دو اتنی بڑی طاقتیں خاموشی سے بھارت کو وہاں پر بیٹھنے دیں گی۔ اگر بھارت نے ایسی کوئی کوشش بھی کی سی پیک کو توڑنے کی یا گلگت کی طرف قدم بڑھانے کی، تو آپ ہمارے ورڈز کو یاد رکھیں، ان کو مارک کر لینا کہ یہ بھارت کی آخری کوشش ہوگی، پاکستان کے خلاف آخری سازش ہوگی۔ اس کے بعد بھارت کو تباہی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ گلگت بلتستان رقبے میں آزاد کشمیر سے 6 گنا بڑا ہے۔ آزاد کشمیر میں ہم نے صرف کشمیر کا 30% علاقہ قبضہ کیا تھا جو بھارت نے اپنے قبضے میں لے لیا تھا، باقی 70% جو ہے وہ بھارت کے پاس ہے۔ اور اب حال ہی میں وزیر اعظم عمران خان کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ جلد ہی جا کر گلگت میں ایک خطاب دیں گے اور اس کے بعد گلگت کو پاکستان کا 5واں صوبہ بنا دیا جائے گا۔ اور میں ذاتی طور پر بڑے عرصے سے اس تشویش میں تھا کہ گلگت کو پاکستان کا 5واں صوبہ کیوں نہیں بنایا جا رہا، ایک گلگت اور ایک فاٹا، اس کی طرف سے میں ذاتی طور پر تشویش میں تھا۔ اور یہ بہت اچھے اقدامات ہیں، کیونکہ جب ایک علاقہ آپ کے ایڈمنسٹریشن کے انڈر میں نہیں آتا، جب وہ صوبے میں نہیں آتا، تو وہ محروم رہ جاتا ہے۔ جو حقوق پنجاب کے ہیں، جو حقوق KPK کے ہیں، وہی حقوق بلوچستان کے بھی ہوں گے، وہی حقوق گلگت بلتستان کے بھی ہوں گے، وہی حقوق فاٹا کے بھی ہوں گے، اسی طرح وہاں پر فیسلٹیز بھی ہوں گی، اسی طرح وہاں پر ترقیاتی کام بھی ہوں گے۔ تو کبھی بھی بھارت یہاں پر آ کر بغاوت کے ایلیمنٹس کو ہوا نہیں دے سکے گا۔ پہلے تو وہ یہاں پر آ کر وہ فرقہ واریت کی کوشش کر رہا ہے گلگت بلتستان میں، اس کے علاوہ وہ یہاں پر بغاوت کریٹ کرنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد وہ یہاں پر جب خانہ جنگی شروع ہو جائے اندرونی طور پر، تب جا کر وہ یہاں پر حملہ کرنا چاہتا ہے تاکہ وہ آسانی سے اپنا کام کر سکے۔ لیکن پاک فوج اور خفیہ ایجنسیاں وہاں پر آپریشنز کر رہی ہیں، کیونکہ گلگت کے جو لوگ ہیں وہ بڑے ہی محب وطن ہیں، وہ بڑا پاکستان سے پیار کرتے ہیں۔ ایسا ہی بلوچستان میں بھی ہے، لیکن بھارت سازشیں کرنے میں، لوگوں کو بغاوت پر مجبور کرنے میں بڑی مہارت رکھتا ہے، پیسے کا بھی استعمال کرتا ہے۔ تو پاک فوج اور جو ہماری خفیہ ادارے ہیں وہ وہاں پر بڑے تیزی سے آپریشنز کر رہے ہیں، اور جو وہاں پر را کے ایلیمنٹس ہیں ان کو بڑی تیزی سے ایلیمینیٹ کر رہے ہیں۔ چین نے اس معاملے پر بھارت کو واضح پیغام دیا ہے، دھمکی دی ہے کہ اگر بھارت نے ایسی کسی بھی طرح کی کوشش بھی کی تو بھارت سوچ بھی نہیں سکتا، سب کچھ بھارت کے ہاتھ سے چلا جائے گا۔ یعنی پھر چین لداخ اور ہماچل پردیش اور اروناچل پردیش تو کیا، وہ دلی تک بھی آئے، چین کو پھر کوئی نہیں روک سکے گا۔ دوسری طرف پاکستان نے بھی بھارت کو وارننگ دی ہے کہ اگر آپ نے ایسی کوئی کوشش بھی کی تو آزاد کشمیر تو آپ کے ہاتھ سے جائے گا ہی، کیونکہ پاکستان اپنی آخری اسٹریٹجی پھر استعمال کرے گا، جو پاکستان نے آخری اسٹریٹجی بنا کر رکھی ہوئی ہے کشمیر کو آزاد کرانے کی، یعنی جنگ۔ تو مودی سے یہ غلطی ہونی ہی ہونی ہے، بھارت کے ٹکڑے ہونے ہی ہونے ہیں۔ مودی تو ایک بہانہ ہے، یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔